आगे कुआं है पीछे खाई है, ऐसी सूरत हाल में ये फंस चुका है और अब इसके साथ वो होने वाली है जिसका तमाशा सारी दुनिया देखेगी और इसराइल को अब पता चला है कि वो किस जाल में फंसे हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, हम वो स्टोरी आपके लिए लाए हैं जो रिवायती मीडिया पर आप तक नहीं पहुंचती, क्योंकि सारा ध्यान इसराइल चाहता है कि उसकी नाकामियों से हटकर जो मासूम लोगों की शहादतें हो रही हैं वहां पर लगाया जाए, लेकिन जो इसकी नाकामियां हैं, जो इसकी शिकस्त है, उसको छुपा लिया जाए तो हम छुपने नहीं देंगे। वो हकायक आपके लिए लेकर आए हैं जो आपने बिल्कुल पहले नहीं सुनेंगे और पूरी तफसील के साथ, पूरे लॉजिकल, पूरे दलाइल और सबूतों के साथ एक एक चीज मैं आपके सामने रखूंगा। अब आप सोच रहे होंगे कि 17 मुल्कों ने हमला किस तरह से किया, ये कोई एग्जैजरेशन है। दरअसल ये एग्जैजरेशन नहीं है, एक एक मुल्क का नाम बताऊंगा, उसका किरदार बताऊंगा, कौन कितना इसमें किरदार अदा कर रहा है, कौन अपने जंगजू भेज रहा है जो बॉर्डर पर लड़ रहे हैं, कौन असलहा फराम कर रहा है, कौन फाइनेंशियल मदद कर रहा है, कौन अंडर द टेबल मदद कर रहा है और कौन सामने आकर लड़ रहा है। एक एक मुल्क का नाम बताऊंगा, उसका किरदार बताऊंगा। लेकिन इसमें आपने एक चीज समझनी है कि ये जो मॉडर्न वॉरफेयर है ये सिर्फ बंदूकों से और बैटलफील्ड में नहीं लड़ी जाती, उसके पीछे सबसे बड़ी चीजें होती, सबसे बड़ी चीज फाइनेंशियल हेल्प होती है। फिर आज के दौर में सिफारतकारी आलमी सतह पर यूएन में जो सियासत है वो बहुत बड़ी चीज होती है। अगर आपके खिलाफ यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल फैसला दे दे तो फिर यूएन की फौजें आकर आपको मारेंगी, तो वहां पर आपको बचाना भी एक बहुत बड़ी जंग है। तो इस तरह ये बहुत ही मुख्तलिफ तरह की जंग इस वक्त गजा में लड़ी जा रही है, जिसमें हर मुल्क मुख्तलिफ तरीके का किरदार अपना रहा है। अब इसमें सबसे अहम चीज जो बेहतरीन मिसाल है मॉडर्न डे की, वो यूक्रेन की जंग है। वैसे तो इससे पहले पूरी सदी में बहुत सारी मिसालें हैं और ये टेक्निक जो है वो अमेरिका की थी, जिसमें वो पीछे रहकर लड़ाइयां करता रहा और पीछे रहकर उसने जंग लड़ी है। और उसकी ताजा तरीन मिसाल यूक्रेन की है। यूक्रेन में सिर्फ यूक्रेन जंग नहीं लड़ रहा, पूरा यूरोप जंग लड़ रहा है, उसके पीछे अमेरिका जंग लड़ रहा है, कनाडा जंग लड़ रहा है। अब देखें, इतनी बड़ी पावर होकर, इतना बड़ा रूस है, उसके सामने इतना सा यूक्रेन है, तो वो उसको फतह क्यों नहीं कर सका? क्या वो यूक्रेन वाले को बड़े बहादुर हैं? क्या उनके पास को बड़ी जंगी सलाहियतें हैं? ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके पीछे फाइनेंशियल हेल्प है, उसके पीछे हथियारों की सप्लाई है। अगर आज अमेरिका और यूरोप हथियारों की सप्लाई रोक दें तो अगले 10 दिन भी यूक्रेन नहीं टिक सकता। तो यही टेक्निक यहां गजा में अपनाई गई है। पीछे रहने की भी एक स्ट्रेटेजी है। कुछ मुल्कों को फ्रंट पर भेजा गया है, मैन पावर के तौर पर बॉर्डर पर भेजा गया है, रॉकेट्स और मिसाइलों से किसी से हमला करवाया गया और कुछ पीछे रहे। और पीछे रहने की स्ट्रेटेजी क्या है वो भी मैं आपको बताता हूं। देखिए, इसमें अगर ये सारे ममालिक जो कि हेल्प कर रहे हैं और आगे चलकर एक एक का किरदार मैं आपको बताता हूं, अगर ये सारे फ्रंट फुट पर आ जाएं तो फिर क्या होगा कि नेटो आ जाएगा, फिर क्या होगा कि यूएन के उधर साइड चली जाएगी, फिर क्या होगा, दुनिया की जो सारा नजरिया बयानिया है वो उनकी तरफ चला जाएगा। तो ये पीछे रहना सबसे बड़ी पावर इस वक्त बन गया है। फ्रंट पर ना आना इस वक्त गजा के लोगों के लिए, फलस्तीन के मार्के के लिए सबसे बड़ी पावर बन गया है कि अकेले इसराइल को फंसाकर फेंटा लगाया जा रहा है। अगर ये सारे मुल्क 17 सामने आ जाएं और जंग फौजें भेज दें तो क्या वो सिर्फ इसराइल वहां पर रहेगा? फिर यूके की भी अपनी फौजें भेजेगा, फिर फ्रांस भी भेजेगा, फिर जापान भी भेजेगा, फिर यूएसए भी भेजेगा, फिर आपका कनाडा भी भेजेगा, पूरा नेटो यहां पर आ जाएगा और यूएन में मुकम्मल हिमायत उनको मिल जाएगी। तो इस तरह वो मार्का जो अभी फलस्तीन के हक में चल रहा है वो उल्टा पड़ जाएगा। तो ये बेसिकली स्ट्रेटेजी है पीछे रहकर लड़ने की। इसमें क्या हो रहा है कि इसराइल अकेले को फेंटा लगाया जा रहा है, तमाम बॉर्डर से उस पर हमला करवा के उसके इतने नुकसान के मिसाल अभी आप देखें कितना नुकसान हो चुका है। अभी फुल स्केल जंग भी नहीं छिड़ी है। 200 से ज्यादा मार्केवा टैंक्स और उससे भी बड़े बराक जो टैंक्स है जिनको किंग टैंक्स कहा जाता है वो इसमें तबाह हो चुके हैं। फिर आपके सैकड़ों आर्मर्ड गाड़ियां तबाह हो चुकी हैं, सैकड़ों बिल्डोजर तबाह हो चुके हैं, हजारों इनके फौजी हलाक हो चुके हैं। आपका जो बॉर्डर है लेबनान के साथ, वहां पर पूरा जो आपकी सेटलमेंट्स है, पूरे जो इलाके हैं, शहर के शहर खाली हो गए हैं और उनका मीडिया कह रहा है कि ये घोस्ट टाउन बन चुके हैं। यानी वो इलाका जो उजड़ जाता है, वो इलाका जहां पर कोई मकीन ही ना हो और जो वीरान हो गया, वो इलाके इनके बॉर्डर के साथ बन चुके हैं। वहां पर मईशत इनकी तबाह हो चुकी है, टूरिज्म इनका खत्म हो चुका है। तो अगर ये सारी चीजें ये ना करते, ये स्ट्रेटेजी ना बनाते, तो फिर ऐसा इतना बड़ा नुकसान तो इनको नहीं होना था। यानी फुल स्केल जंग के बगैर $51 बिलियन का नुकसान इस वक्त इसराइल को हो चुका है। तो फौजी नुकसान हुआ है वो इतना बड़ा है कि ये छुपा रहे हैं उसको और वो ज्यादा देर छुप नहीं सकेगा। और जिस दिन वो सामने आ गया, इनके तबूत में वो आखिरी कील साबित होगा। इनकी जो रही से इज्जत है ना, वो भी दुनिया में चौराहे पर हंडिया फूटनी है इनकी। वो जो सारी इन्होंने अपना रोब दबदबा बनाया हुआ था वो सारा चौराहे में फूटना है। वो जो नुकसान जिस वक्त हो चुका है, जो हजारों इनके फौजी हलाक हुए हैं और उसके ट्रक भरे खड़े हैं इनकी डेड बॉडीज के गजा के बॉर्डर पर, और ये उनको दफना तक नहीं पा रहे कि कहीं ये बात लीक ना हो जाए। तो ये दरअसल स्ट्रेटेजी है पीछे रहकर लड़ने की। अब मैं एक एक मुल्क की तरफ आता हूं। पहले आ जाते हैं हम लेबनान की तरफ। लेबनान वो कंट्री है जो फ्रंट फुट पर खड़ा है, सबसे ज्यादा फ्रंट फुट पर लड़ने की, ऑन ग्राउंड लड़ने की सबसे बड़ा किरदार लेबनान का है, जो इसके बॉर्डर पर जिसने इसका जीना दोभर किया हुआ है। हम पिछली बहुत सारी वीडियोस में सारी तफसील बता चुके हैं, उसमें मैं नहीं जा रहा। लेकिन लेबनान ने जो है वो
چھوٹے چھوٹے حملے کر کے بھی ان کا بہت نقصان کر دیا ہے. جو بارڈر کے ساتھ جتنا ان کو نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے سب کا کریڈٹ جو ہے وہ لبنان کو جاتا ہے, حزب اللہ کو جاتا ہے. اور پھر ان کی بڑی تعداد میں, یعنی لاکھوں کی تعداد میں ان کی جو آرمی ہے وہ بارڈر کے ساتھ تعینات ہے. ان کے سپائی ایجنسیز وہاں پر ہیں, اکوپمنٹ وہاں پر ہے, ان کی فضائیہ وہاں پر ہے, اور نیوی کو وہاں پر انگیج کر رکھا ہے. تو اگر یہ حزب اللہ یہ حملے نہ کرے تو یہ سارے, ایک تو وہ نقصان ان کا کم ہوگا, دوسرا یہ کہ یہ جو سارا جو ہے ان کا وسائل ہیں وہ سارے غزہ میں استعمال ہوں گے. تو شاید ابھی تک انہوں نے یہاں کو بڑی اچیومنٹ حاصل کر بھی لی ہوتی اگر یہ سارے وسائل انہوں نے یہاں پر استعمال کیے ہوتے, لیکن حزب اللہ نے اس میں بہت بڑا کردار ادا کیا, اور حزب اللہ کو پھر پیچھے پورے ملک جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہیں. اب اس کے علاوہ کچھ ایسے کنٹریز ہیں جو پیچھے رہ کر ہیلپ کر رہے ہیں, اور ان کی ہیلپ سب سے زیادہ کردار ادا کر رہی ہے, جس میں روس ہے, جس میں چائنا ہے, جس میں نارتھ کوریا ہے, جس میں ایران ہے, جس میں ترکی ہے. اب یہ وہ ملک ہیں جو پیچھے رہ کر مختلف طرح کی امداد دے رہے ہیں. اس میں اسلحہ بھی دے رہے ہیں, فائنینشیل ہیلپ بھی دے رہے ہیں, ان کے جو جنگجو ہیں, جو ان کے فوجی ہیں, وہ بھی گاہے بگاہے مختلف طرح سے جا کر امداد دیتے ہیں. مثال کے طور پر جو رشیا کا ویگنر گروپ ہے, اس نے جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ حزب اللہ کو پہنچایا, یعنی آن گراؤنڈ جا کر اس نے ہیلپ کی. پھر اینٹی شپ میزائل انہوں نے حزب اللہ کو دیے کہ اگر ان کی نیوی کو کچھ تم پر حملہ کرے تو اس پر یہ داغ دو, اور ان کی نیوی کو بھی انہوں نے ٹھیک کر کے رکھا ہوا ہے وہاں پر. اور جو ان کا ڈرون جاتا ہے اس کو وہ گراتے ہیں. ان کا ایئر کرافٹ وہاں پر لبنان میں جا نہیں پا رہا ہے کیونکہ آگے سے وہ میزائل داغ دیتے ہیں جو کہ روس نے دیا ہوا ہے. پھر مزاحمتی تحریک کا جو سارا اسلحہ ہے وہ انہی ملکوں سے آ رہا ہے. آپ اندازہ یوں لگائیے کہ 40 دن ہو چکے ہیں, اور 40 دنوں میں اتنا ان کے پاس ذخیرہ تھا, اتنا ذخیرہ تھا کہ ابھی انہیں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے, نہ راکٹس کی, نہ میزائل کی, نہ راکٹ لانچر کی, نہ اینٹی ٹینک میزائل کی, نہ گولیوں کی, نہ بندوقوں کی. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ان کے پاس کم پڑ گئی. روزانہ کی بنیاد پر وہ غزہ سے سینکڑوں راکٹس فائر کر رہے ہیں. حالانکہ ان کی ایک فریکشن جو ہے وہ لبنان میں بھی ہے, وہاں سے بھی وہ حملے کر سکتے ہیں, لیکن غزہ کے اندر سے وہ ان پر میزائل داغ رہے ہیں. تو کیا ان کے پاس ہزاروں کی تعداد میں وہاں پر میزائل اور راکٹس پڑے ہوئے ہیں جو کہ پہلے سے ان کے پاس ذخیرہ تھے, اور اب مزید بھی ان کو دیے جا رہے ہیں. اور دے کون رہا ہے؟ یہ جو 4-5 میں نے کنٹری بتائیں, یہ مین کنٹریز ہیں. یہ فائنینشیل بھی ہر طرح کی ہیلپ دے رہے ہیں. اب دیکھیں نا, کھانا نہیں ہے وہاں پر, پانی نہیں ہے, فیول نہیں ہے, لیکن یہ ساری چیزیں مزاحمتی تحریک کے پاس ہیں کیونکہ انہوں نے اس سب کا انتظام پہلے سے کر رکھا ہوا تھا. پھر انہوں نے اتنا بڑا شہر بسا رکھا ہے ٹنلز کا, یعنی غزہ کے نیچے انہوں نے ایک الگ سے شہر بسا رکھا. یہ اتنی بڑی ٹنلز ہیں, کبھی اس پر تفصیلی ویڈیو بنائیں گے. آپ بتائیے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس پر تفصیلی ویڈیو آئے تو میں ضرور اس پر بناؤں گا. اتنی بڑی ٹنلز ہیں کہ آپ کے ٹرک اس میں جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں اور بہت ساری چیزیں جو آپ اندر لے کر جانا چاہتے ہیں آپ لے کے جا سکتے ہیں. اتنی بڑی بڑی ٹنلز ہیں, تو وہ کیا انہوں نے اپنی جیب سے بنائی, ان کا کیا ذریعہ آمدنی ہے, وہ ساری انہوں نے فنڈ کی ہیں. تو آج بھی ہتھیاروں کے تمام ذخیرے, ورائٹی آف ویپنز, یعنی اگر یہ ان کے پاس ویپنز نہ ہوتے تو وہ اتنا بڑا کبھی حملہ پلان نہ کر پاتے, ابھی تک ریزسٹ نہ کر پاتے, اور ابھی تک شاید ان کو شکست ہو جاتی. لیکن ورائٹی آف ویپنز اور مدد ساری ان لوگوں نے ان کنٹریز نے فراہم کی ہے, اور اسی مدد نے اس جنگ کا پانسا پلٹا ہے. اب دیکھیں نا, اگر روس آ جائے, اگر چین آ جائے, اگر نارتھ کوریا آ جائے, اگر ایران اور ترکی میدان میں آ جائیں, تو کیا مغرب خاموش بیٹھا رہے گا؟ کیا نیٹو نہیں آئے گا ان کو بچانے کے لیے؟ تو یہ اسٹریٹجی ہے کہ وہ آئے بغیر ہی ان کا اتنا نقصان کر رہے ہیں, اور ایک ایک دن میں بلینز آف ڈالرز کا نقصان ایک دن میں اسرائیل کو اٹھانا پڑ رہا ہے. 51 بلین ڈالرز کی اکانومی تو ان کی تباہ ہو چکی ہے, 10% جی ڈی پی نیچے آ چکی ہے ان کی. تو یہ تو ان کی آئے بغیر ہی انہوں نے اتنا بڑا کام ڈال دیا ہے. یہ اصل گیم ہے, یہ ماڈرن وارفیئر ہے جس کو آپ نے سمجھنا ہے. اس کے علاوہ شام بڑا کردار ادا کر رہا ہے. شام میں اسی طرح سے بیسیکلی یہ 5 کنٹریز یہ مین ہے جو پیچھے کھڑے ہیں, اور اس کے آگے بھی شام کا ایک کردار ہے. جو ایئر ڈیفنس سسٹم ملا یہ شام ہی سے ہو کر یہ پہلے شام کے پاس تھا, بشار الاسد کے پاس, انہوں نے آگے ڈیلیور کیا, اور پھر ان کے لڑاکے جو ہیں وہ بھی سیریا کے بارڈر پر جمع ہو رہے ہیں, وہاں سے حملے شروع کر دیے ہیں. پھر اس طرح عراق ہے, عراق کی جو تنظیم ہے اس نے بھی باقاعدہ حملوں کا اعلان کر دیا, اور انہوں نے ان کی ایک جاسوس بھی پکڑی ہے, ان پر حملے بھی کیے ہیں, اور اب باقاعدہ حملے ان کے خلاف شروع بھی ہو چکے ہیں, اور یو ایس کی بیسس پر بھی وہ حملے کر رہے ہیں تاکہ یو ایس پر مکمل پریشر بنا کے رکھا جائے. اور اس کے علاوہ یمن ہے, یمن جو ہے وہ فرنٹ فٹ پر وہ بھی ایک طرح سے کھڑا ہے, لیکن اس کا اور لبنان کا صرف فرق یہ ہے کہ وہ چونکہ بارڈر کے ساتھ ہے تو وہ زیادہ نقصان کر پا رہے ہیں, جبکہ یمن جو ہے چونکہ دور ہے تو اس لیے اس کا نقصان کم ہے ان کمپیریزن, لیکن پھر بھی یہ بڑا نقصان کر رہے ہیں. اب یہ جو ریڈ سی میں انہوں نے نئی وارننگ دیا کہ یہاں سے تمہارا کوئی شپ گزرا تو وہ گزر نہیں سکے گا, پھر اس کے ٹکڑے ہی تم کو ملیں گے. تو اس کے بعد انہوں نے وہاں سے جھنڈے اتار لیے اپنے جہازوں سے, اور جو پرائیویٹ شپس ان سے ایفیلیٹڈ تھے, ان کی امپورٹ ایکسپورٹ کے, وہ وہاں سے نہیں آ رہے, تو ان کی اکانومی کو وہاں پر الگ سے جھٹکا ہو رہا ہے, تو وہ ایک اپنے لیول پر ان کو نقصان پہنچا رہا ہے. پھر اسی طرح لیبیا ہے, سوڈان ہے, اب یہاں سے ہتھیار ان کو پہنچے ہیں. یہ اوور دا ٹائم جو ہے ہتھیار یہاں سے ان کو جاتے رہے, کیونکہ یہاں پر بھی جنگ چلتی رہی ہے, تو یہاں سے ان کنٹریز نے بھی بڑی مدد کی ہے ہتھیار ان تک پہنچانے
زمانے میں, تو ان کا اس طرح ایک بڑا کردار ہے. پیچھے یمن کا جو میں بھول گیا تھا کہ یمن کے جو جنگجو ہیں وہ آہستہ آہستہ لبنان اور سیریا کے بارڈر پر بھی جمع ہونے شروع ہو گئے, کیونکہ حزب اللہ کو یہ لگتا ہے کہ آگے چل کر اگر ہمیں فل سکیل وار پر جانا پڑے گا تو پھر ہمیں مین پاور پوری چاہیے. تو یمن کے لڑاکے بھی اب اس بارڈر پر پہنچنا شروع ہو گئے, اسی طرح عراق کے لڑاکے بھی بارڈر پر پہنچنا شروع ہو گئے. تو اس طرح یہ دوسرے طریقے سے یعنی آگے مین گراؤنڈ پر جا کر بھی الگ لیول کی مدد وہاں پہ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ انڈونیشیا اور ملیشیا ہیں, انڈونیشیا اور ملیشیا بھی بڑا اہم کردار ادا کر رہے ہیں. ایک تو جو سفارتی سطح پر ان دونوں کا کردار انتہائی امپورٹنٹ ہے. دونوں نے یہ بیان دیا کہ یہ جو امریکہ نے مزاحمتی تحریک پر پابندیاں لگانے کی بات کی, انہوں نے کہا ہم کوئی پابندیوں کو نہیں مانتے, امریکہ کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا, یہ دونوں ملکوں نے کہا. اور انہوں نے کہا کہ ہم ہر طرح کی سپورٹ جو ہے وہ ان کے لیے جاری رکھیں گے. اب دیکھیں نا, یہ بیانوں کی اہمیت ہوتی ہے, یہ ایسے نہیں ہوتا. کیا پاکستان کو بیان دے سکا ہے؟ کیا پاکستان نے اس طرح کا کوئی بیان دیا ہے کہ امریکہ کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا؟ نہیں نہ دے سکا. تو انڈونیشیا اور ملیشیا نے دیا ہے, انہوں نے کہا آپ کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا, ہم کوئی پابندیوں کو نہیں مانتے, ہم ہر طرح کی سپورٹ ان کو جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک طرح کا کردار ان پر ادا کر رہے ہیں, اور حملہ ان کا بھی اسی طرح سے کنسیڈر ہوگا. میں نے آپ کو اوپر پوری ڈیٹیل بتائی ہے یوکرین کی مثال دے کر کہ جو پیچھے کھڑے ہیں آج کے دور میں ماڈرن وارفیئر میں, ان کا بھی اتنا ہی کردار ہے. آج یوکرین کی جنگ میں پورا امریکہ لڑ رہا ہے, مدد کے ذریعے لڑ رہا ہے. یہ الگ طرح کی ایک جنگ سمجھی جاتی ہے, کیونکہ اگر یہ لوگ پیچھے ہٹ جائیں تو پھر ایفیکٹ ہوگا اس کا, بیٹل فیلڈ میں ایفیکٹ ہوگا. جو یہ امداد بھیج رہے ہیں, جو ہتھیار بھیج رہے ہیں, جو عالمی سطح پر دیکھیں نا کہ ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کرنے کی انہوں نے قرارداد لے کر آئے, آپ کے روس نے ویٹو کیا, چین نے ویٹو کیا. اگر وہ ویٹو نہ کرتے تو یو این میں یہ ڈکلیئر ہو جاتے ایز اے ٹیررسٹ, تو پھر ان پر اور کتنی مصیبتیں آنی تھی. تو یہ بیسیکلی امپورٹنٹ چیز ہے. پھر ان کے لیے شاید وہ مظاہرے نہ ہوتے, جو دنیا بھر میں ان کی حمایت آ رہی ہے, تو وہ بھی تو ایک بہت بڑا طاقت ان کی بن چکی ہے. تو کسی ٹیررسٹ جب یو این ڈکلیئر کرتا ہے تو ان کے لیے کون سے مظاہرے ہوتے ہیں؟ تو یہ بھی تو آپ ایک چیز سمجھے نا, بے شک وہ غلط ڈکلیئر کریں یا صحیح ڈکلیئر کریں, لیکن ڈکلیئر تو کیا نا, تو وہاں پر جو بچایا وہ بھی جنگ کا حصہ ہے. اس کے علاوہ قطر ہے, قطر بھی بہت ہیلپ کر رہا ہے. آپ دیکھیں یہ ہر سال ملینز آف ڈالرز کی ایڈ جو ہے وہ دیتے ہیں مزاحمتی تحریک کو, اور مزاحمتی تحریک کا جو اونلی پولیٹیکل آفس ہے وہ بھی قطر میں ہے. اور قطر پر بڑا پریشر ڈالا گیا تھا کہ آپ ان کا پولیٹیکل آفس ختم کریں, لیکن قطر نے نہیں کیا. اور پھر ان کا جو چینل ہے الجزیرہ, بلنکن نے باقاعدہ فون کیا, بلکہ جو میٹنگ ہوئی تھی اس میں انہوں نے بڑا امیر قطر کو کہا کہ آپ الجزیرہ کو کہیں کہ یہ ذرا ہاتھ ہولا رکھیں, ذرا اتنی رپورٹنگ نہ کریں, اتنا سچ وہاں سے سامنے نہ لے کر آئیں. بڑا انہوں نے پریشر ڈالا, لیکن جو قطری امیر قطر ہیں انہوں نے کہا نہیں مانے وہ. تو یہ بھی ایک طرح کی جنگ ہے. پھر ابھی جو ان کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ ہوا ہے, انہوں نے ان کی سب سے بڑی جو فوڈ چین ہے اس پر پابندی لگا دی ہے, اور اس سے ان کو اربوں نہیں خربوں کا نقصان ہوا ہے. تو وہ بھی ایک طرح کی, اور میں بتایا وہ ہر سال ملینز آف ڈالرز کی ایڈ دے رہے ہیں, ان کو پروٹیکٹ کر کے رکھا ہوا ہے. اگر وہ ان کو آفس یہاں پر نہ فراہم کریں تو ان کے لیے اور زیادہ مصیبتیں ہوں گی. پھر اسی طرح ایک مصر کا کردار ہے, مصر کا کردار بھی بہت انپورٹنٹ ہے. آپ دیکھیں کہ سی آئی اے چیف ان کے پاس گئے, بلنکن ان کے پاس گئے, بائیڈن نے ان کو فون کیا ان کے صدر کو کہ آپ کو ہم قرضہ آپ کا اتار دیں گے, آپ کو ہم ایڈ دیں گے, آپ کیا کریں کہ ان غزہ کے لوگوں کو اندر آنے دیں. اس سے کیا ہونا تھا کہ غزہ کا ایک طرح سے سودا ہو جاتا, غزہ ہمیشہ کے لیے ان سے چھن جانا تھا, اور یہ ہمیشہ کے لیے مہاجر بن جانے تھے. لیکن اس سودے سے انکار کیا مصر نے, اور انہوں نے ان کے پیسے ان کے منہ پر مارے. ٹھیک ہے, تو ٹھیک ہے اس نے اپنی فوجیں نہیں بھیجی, باقیوں نے کون سا بھیجی ہیں, لیکن یہ والا کردار بھی بڑا انپورٹنٹ. اگر وہ یہ چیز مان جاتا تو شاید یہ جو جنگ ہے بہت جلدی وہ ہار چکے ہوتے. ٹھیک ہے, اور یہ وطن ہمیشہ کے لیے ان سے چھین جانا تھا. تو ریزسٹ کیا ہے مصر نے, حالانکہ مصر کے جو صدر ہیں وہ امریکہ ہی کے انفلوئنس سے آج سے 10 سال پہلے بنے تھے, لیکن آج پہلی بار ہوا ہے کہ انہوں نے آنکھیں دکھائی ہیں. تو مصر کا بھی اپنا کردار ہے. پھر ایک واحد غیر ملکی ملک ہے جس کا بہت کردار ہے, جو فرنٹ فٹ پر آیا ہے, اور کوئی دوسرا ملک اس طرح سے نہیں آ سکا, وہ ساؤتھ افریقہ ہے. ساؤتھ افریقہ جو کا کردار ہے وہ ٹوٹلی سفارتی سطح پر ہے, اور اتنا اس نے ڈنٹ ڈالا ان کو کہ جس کا کوئی اندازہ بھی نہیں ہے. شاید بیٹل فیلڈ میں اتنا ڈنٹ نہ ڈالا گیا ہو اسرائیل کو جتنا ساؤتھ افریقہ نے سفارتی سطح پر ڈال دیا. ساؤتھ افریقہ نے کہا کہ نتن یاہو کو گرفتار کرنا چاہیے, اس کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کیس چلنا چاہیے, اس کو کیپٹل پنشمنٹ ہونی چاہیے, اور جو جنگی جرائم یہاں پر کیے گئے ہیں اسرائیل کو اس کی سزا ملنی چاہیے. تو یہ پہلی بار ہوا کہ کوئی غیر ملکی ملک فلسطین کے لیے اس حد تک سامنے آیا ہے. تو بالکل میں ضرور کنسیڈر ان کو بھی اسی لسٹ میں ضرور کروں گا کہ وہ بھی پوری طرح سے اس جنگ میں ان کا ساتھ دے رہے ہیں. اچھا, اب اس ساری صورتحال کے بعد اسرائیل جکڑا جا چکا ہے. اگر ان سارے ملکوں کی یہ مدد نہ ہوتی اور مزاحمتی تحریک اکیلی لڑ رہی ہوتی یا حزب اللہ ہی اکیلی لڑ رہی ہوتی تو پھر یہ ٹک نہیں سکتے تھے اسرائیل کے سامنے, یہ ہار جاتے. تو اب یہ جو ان سب لوگوں کی مدد آئی ہے اس سے کیا ہے کہ یہ تگڑے ہو گئے ہیں, اور اتنے تگڑے ہوئے ہیں کہ اسرائیل کی ایک نہیں وہاں پر چل رہی. 40 دنوں میں ایک سنگل بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ وہ دنیا کو دکھا سکیں گے یہ ہماری ملٹری اچیومنٹ ہے. اس لیے اب امریکہ نے ان کو 2 ہفتے دیے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہمیں کر کے دکھاؤ تاکہ ہم دنیا کو دکھا سکیں کہ بھائی تم نے یہ ملٹری اچیومنٹ کی ہے. تو ان لوگوں کی مدد سے اسرائیل کو جکڑ لیا گیا ہے.
अब इस जकड़ने के बाद अगला प्लान सुन लीजिए, वो इससे भी खतरनाक है। अब आगे इसराइल के साथ क्या होने वाला है, ये असल चीज है जहां पर अब इसराइल फंस चुका है कि वो ना ही इस जंग से पुल बैक कर सकता है और ना ही आगे जा सकता है। आगे तो वो जा ही नहीं सकता ना, क्योंकि आगे से उसको मजामत इतनी है, फेंटे उसको आगे से इतना लग रहा है, उसका नुकसान इतना हो रहा है कि वो आगे 1 इंच भी नहीं बढ़ पा रहा। लेकिन वो पीछे भी नहीं हट सकता, पीछे हटता है तो फिर उसकी रही सही की इज्जत वो जाती है, उसको पूरी दुनिया में वो बदनाम होकर रह जाएगा कि ये तो टके का मुल्क नहीं है, ये तो बड़ी कोई मुसाद थी और फलानी इंटेलिजेंस थी, फलानी पावर थी, फलानी फिजाइया थी, ये क्या है। तो वो मतलब टके की इज्जत नहीं रहनी तो पीछे नहीं हट सकते, आगे वो आने नहीं दे रहे। तो अब ये जो इस पंजे में फंसा है, अब इसके साथ क्या होना है, अब ये सुनिए। अब इसी पंजे में फंसाकर इसको आहिस्ता आहिस्ता एक्सपोज किया जाएगा, इसकी ताकत को। आप देखिए रोजाना वो सैकड़ों टैंक तबाह कर रहे हैं, इनकी आर्मर्ड गाड़ियां तबाह कर रहे हैं, उस बॉर्डर पर लेबनान वाले पे इनके स्पाई डिवाइसेस उड़ा रहे हैं, इनके चौकियों पर निशाना बना रहे हैं, इनकी पूरी उन्होंने सेटलमेंट्स उड़ा दी हैं और खाली करवा दिए हैं, इनके शहर खाली हो चुके हैं, हाइफा जैसी बंदरगाहों पर रोजाना हमले हो रहे हैं, इनके फौजी अड्डों पर हमले हो रहे हैं। इधर से यमन हमला करता है तो उनको ये उनके मिसाइलों को ये इंटरसेप्ट नहीं कर पाते और वो डायरेक्ट जाकर हिट करते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता इनका चूरन निकालना है, ठीक है, इनका आहिस्ता आहिस्ता जो है ना कचूमर निकाल कर इनकी ताकत को पहले दुनिया के सामने एक्सपोज करना है। फिर दूसरा काम इसी में फंसाकर, इसी सूरत हाल में इनको रखकर इनकी इकोनॉमी को तबाह करना है। $51 बिलियन एक आप पाकिस्तानियों को तो इसका ज्यादा अंदाजा होगा ना, हम तो $1 अरब के लिए भीख मांगते रहे, तो उनका $51 बिलियन का नुकसान हो चुका है और अभी तो ये सारे मुल्क बराह रास्त भी नहीं आए, पीछे खड़े हुए हैं और एक एक दिन में इनका मिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हो रहा है। तो इसी हालत में रखकर इसकी इकोनॉमी का नुकसान करना है। जब इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद हो गई, फैक्ट्रियां बंद हो गई, टूरिज्म बंद हो गया, आपकी लोग जो यहां पर आए हुए थे सारे बाहर इवैक्यूएट कर गए, पूरी तरह से आपका मुल्क जो है वो जंग की सूरत हाल में चला गया, खौफ फैल गया, जो इन्वेस्टमेंट आ रही थी वो भी डूब गई, आपकी सिर्फ 40 दिनों में जीडीपी 10% डिक्रीज कर गई। तो इकोनॉमी को यहां पर नुकसान पहुंचाना है, क्योंकि इकोनॉमी ही सबसे बड़ी चीज होती है। फिर इसके साथ क्या करना है, इसको आलमी सिफारती सतह पर तनहा करना है। अभी आप देखें तनहा हुआ, यूएन में सिर्फ 2 लोगों ने इनको, 2 मुल्कों ने वोट डाला, आपके अमेरिका और कनाडा ने, और अब कनाडा भी पीछे हट गया और उसने भी बड़ी लान तान इन पर की है कि भाई ये जो तुम कुछ कर रहे हो ना ये ज्यादा चलने वाला नहीं, और अमेरिका ने भी खुद कहा है कि 2 हफ्ते हैं, इससे ज्यादा हम नहीं लेकर चल सकेंगे। तो इसको दुनिया के सामने नंगा करने के साथ साथ आलमी सिफारती सतह पर भी करना है। आप देखें पहली बार यूएन इनके खिलाफ खड़ा हुआ है। इससे पहले कब आपने यूएन को देखा था इतने दबंग स्टांस रखते हुए, कब आपने देखा था फ्रांस को इसके खिलाफ बयान देते हुए, कब देखा था जापान को इसके खिलाफ बयान देते हुए। तो सिफारती सतह पर इसको तनहा करना है, जो एक बहुत बड़ी पावर थी इसराइल की, उसको भी खत्म करना है। फिर इसके साथ क्या होगा कि हिजबुल्लाह आहिस्ता आहिस्ता अपने हमले बढ़ाती जाएगी, इधर से इतना नुकसान हो रहा होगा, इकोनॉमी तबाह हो रही होगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये हमले बढ़ते जाएंगे और फिर जब ये मुकम्मल तौर पर अंदर से खोखला हो चुका होगा, इसके पहले इतना नुकसान हो चुका होगा, फिर पूरा जोर लगाकर इनसे फाइनल मार्का खेला जाएगा। फिर इनसे फलस्तीन की आजादी का फाइनल मार्का खेला जाना है और उसमें ये जो सारे कंट्रीज हैं ये 1 स्टेप नहीं 10 स्टेप फॉरवर्ड होकर उसमें मदद करेंगे। इसराइल अंदर से खोखला हो चुका होगा, इकोनॉमी तबाह, पहले इतना नुकसान, फौज एग्जॉस्टेड हो चुकी होगी, 3.5 लाख जो रिजर्व फौज थी सारी की सारी वो तो गजा में खड़ी की हुई है, तो वो अलग से एग्जॉस्टेड हो जाएगी अगर 2 महीने ये जंग चलती है। तो फिर जब वो वाली फुल स्केल वाली जंग छिड़ेगी तो कौन सामने करेगा भाई, कौन लड़ेगा वहां पर जाकर? आपके टैंकों का कब्रिस्तान पहले बन चुका है, तो वो कहां से कौन सी फौज आएगी जो फिर लड़ेगी? यही होगी ना। तो फिर इनको वहां पर सही वाला जो है ना इनसे वो बदला लिया जाना है। तो फिर इस सारी सूरत हाल के बाद फाइनल राउंड, फाइनल जंग, फाइनल हमला होगा। और अब देखें ना कि ये जो भी हिजबुल्लाह ने फुल स्केल वॉर डिक्लेयर नहीं की, उसके पीछे एक बड़ी स्ट्रेटजी है, वो आपको समझनी है। इस वक्त इसराइल बड़ी चालाकी से बड़ी कोशिश कर रहा है कि अपने उसके जो तमाम ये वाले दुश्मन हैं मिडल ईस्ट में, इनको अमेरिका के जरिए खत्म करवा ले, मगरब की मदद से हमला करवा इनको खत्म करवा ले। यानी किसी तरीके से हिजबुल्लाह अगर ये जंग छेड़ देता तो इस सूरत हाल में तो अमेरिका ने आना ही आना था, हर सूरत में मदद करनी थी, मगरब ने भी हर सूरत में आना ही आना था। तो इसकी इनका प्लान ये था कि जज्बात में आकर हिजबुल्लाह हमले करेगी और इनको हम सबक सिखवाएंगे अमेरिका के जरिए से। लेकिन उन्होंने बड़ी जबरदस्त, मैं कहता हूं, सियासी हुकूमत अमली खेली और फुल स्केल वॉर में नहीं गए। आहिस्ता आहिस्ता इनको डंट डालते रहेंगे, अमेरिका भी एग्जॉस्टेड होकर पीछे हट जाएगा, जो बाकी उसके और बहुत सारे मसाइल हैं, आगे फिर इलेक्शन आने वाले हैं। तो अगर वो आज हमला कर देता तो उसकी अपनी ताकत को बहुत नुकसान पहुंचता और इस सारे प्लान का बेड़ा गर्क हो जाता। ये तो जाहिर सी बात है ना कि अमेरिका अगर जाता तो मुकम्मल शिकस्त ना दे पाता, तो इनको बहुत ज्यादा नुकसान तो पहुंचाता, इनको इतना कमजोर कर देता कि वो जितना इसराइल को इस वक्त खतरा उनके लिए है वो नहीं रहना था। ये तो सीधी सीधी बात है। तो इसलिए बड़ी सोच और विचार के बाद, बड़ी हिकमत अमली के बाद उन्होंने फिलहाल ये हमला रोका है। लेकिन ये फिलहाल रुका है, ये मुकम्मल नहीं रुका है। ये प्लान पूरा तैयार है कि इसराइल के साथ आगे आगे करना क्या है। हाँ, एक सूरत हाल है, अगर इसराइल जंग बंदी कर लेता है और सिविलियंस का यहाँ पर वो खत्म कर देता है, सिविलियंस का शहादतें यहाँ पर नहीं होती, कत्लेआम बंद हो जाता है, तो फिर ये प्लान रिवर्स हो सकता है। क्योंकि फिर वो जो सारी हाइप है, फिर वो जो सारा प्लान है आलमी सतह पर भी, वो सारा रुक जाएगा। क्योंकि फिर इन मुल्कों के पास भी जवाब नहीं होगा ना हमला करने का। तो जवाब भी तो आपको जंग का चाहिए होता है। जैसे इसराइल के पास जवाब है कि जी हम पर इन्होंने हमला किया, और वो तो यूएन के जनरल सेक्रेटरी ने भी कहा कि वो हमला भी आप ही के रिएक्शन कर दिया था,
लेकिन फिर भी उनके पास एक जवाब था, उन्होंने हमला किया। तो इसी तरह आज इनके पास भी जवाब है इसराइल पर हमला करने का, लेकिन अगर इसराइल रुक जाता है, जंगबंदी की तरफ आ जाता है, तो फिर इनके पास कोई जवाब नहीं होगा। तो ये दरअसल चीज है, सिर्फ बचने का इसराइल के पास ये रास्ता है कि अगर वो पुल आउट कर लेता है, लेकिन पुल आउट करता है तो फिर वही नुकसान है, रही सही इज्जत भी जानी है, वो दबदबा रोब भी हमेशा के लिए खत्म हो जाना, दुनिया को पता लग जाना है कितने जोगे हैं ये, ठीक है। तो इस तरह ये फंसा हुआ है, ये ट्रैप है पूरा। ये मैंने बड़ी तफसील के साथ, बड़े दलाइल के साथ मैंने आपको बताने की कोशिश की है, और यकीनी तौर पर ये वाला एंगल, ये वाला पहलू आपके सामने पहले नहीं आया होगा, ये हकायक आपके सामने पहले नहीं आएंगे। तो ये जरूरी है कि हम इनकी नाकामियों को एक एक करके आपके सामने रखें और आपको पता चले कि भाई वो सिर्फ बमबारी के नीचे छुप रहे हैं, उनकी मिलिट्री कामयाबी कुछ भी नहीं है, कोई कामयाबी उन्होंने हासिल नहीं की है, ये सिर्फ